अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, आप देख रहे हैं हादी मीडिया और मैं हूँ शैब सईद। नाजरीन, हम इस वक्त मौजूद हैं उलूम नबविया की अजीम दीनी दरसगाह मदरसा अरबिया तालीम उल कुरान खुलफाए राशिदीन। नाजरीन, ये वो अजीम मदरसा है जहाँ पर दर्जा फारसी अव्वल से लेकर दर्जा खामसा तक और इसी तरह यहाँ पर दर्जा हिफ्ज़ की 3 क्लासें यहाँ बैक वक्त मौजूद। और यही नहीं, इसके साथ साथ शोबे तजवीद जो कि जिसके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया इन्नल्लाह युहिब्बु अन युक़रअल कुरानु कमा उन्ज़िल, के बेशक अल्लाह ताला को यही पसंद है कि कुरान जिस तरह उतरा उसी तरह ही पढ़ा जाए। नाजरीन, ये उसी को शोबे तजवीद के नाम से याद किया जाता है। तो शोबे तजवीद की यहाँ पर भी क्लास काफ़ी कसीर तादाद में यहाँ तलबा उस क्लास के अंदर मौजूद हैं। नाजरीन, ये वो अजीम मदरसा है जिसको अल्लाह के नबी ने वहाँ अपने अरब के अंदर वल्लमा आदम अल अस्मा के साथ कायनात में सबसे बड़ा मुअल्लिम हुजूर अक़दस सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कोई नहीं आया। तो ये उन्हीं की विरासत से ये मदरसे आज तक कायम हैं। वहाँ उनका मदरसा असहाब सुफ़ा था। यहाँ पर उसकी बुनियाद यूँ समझें कि ये उसकी छोटी सी एक अदना सी शाख है जिसे खुलफ़ाए राशिदीन के नाम से याद किया जाता है। नाज़रीन, हम इस वक्त यहाँ मौजूद हैं जहाँ पर शोबे तजवीद की क्लास मदरसा अरबिया खुलफ़ाए राशिदीन के अंदर मौजूद है। तो वहाँ पर शोबे तजवीद के अंदर अ, 2 तालिब इल्म ऐसे हैं कि जिन्होंने अपनी एक नुमाया किरदार अदा किया है, जिसकी वजह से आज हम उनके पास यहाँ पर आए हैं। शोबे तजवीद के अंदर साबके के अंदर भलाई के इरादे के अंदर उन्होंने एक कदम उठाया है जिसमें उन्होंने अपने नाम कामयाबियाँ भी की हैं। और वो 2 अजीम तलबा हैं जिन्होंने मुसाबका करके अपने आप को एक रोशन किरदार अदा किया है, अपने असातिज़ा की हौसला अफ़ज़ाई बने हैं और मदरसे के लिए एक रोशन किरदार बने हैं। तो इस वक्त हम मौजूद हैं उनके पास, तो हम चलते हैं उनसे बात करते हैं कि ये आपने किस तरह अपने नाम ये एज़ाज़ात हासिल किए हैं। नाज़रीन, हम इससे पहले कि उन तलबा से मिलें, बल्कि इससे पहले हम चलते हैं उन असातिज़ा के पास जिन्होंने अपनी मेहनत और काविशों के बावजूद अपने नन्हे-मुन्ने तलबा को इस मकाम तक पहुँचाया और एक मकाम देने के लिए, अपने तलबा का एक नाम बनाने के लिए उन पर कितनी और किस कदर मेहनत करते हैं। हम उनके पास चलते हैं। यहाँ पर शोबा तजवीद के सदर मुदर्रिस हैं, इंतहाई अजीम शख्सियत हैं, कारी सलीम और रशीद साहब। तो हम उनसे मिलते हैं कि उन्होंने अपने तलबा पर किस कदर ये काविश की और ये किस तरह उन्होंने मुसाबके के अंदर तलबा को तैयार किया और किस कदर उन्होंने मेहनत की और उनकी मेहनत के अंदर उनका क्या किरदार है, ये हम उनसे उनकी ज़ुबानी सुनते हैं। तो आइए नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम जनाब इज़्ज़त माब मोहतरम जनाब कारी मोहम्मद सलीम और रशीद साहब। जहाँ तक इनकी खुलूस की बात की जाए तो ये निहायत ही मुहब्बतें निछावर करने वाले, दोस्तों के साथ तो बिलखुसूस भाइयों की तरह और शागिर्दों पर भी दोस्तों से कुछ कम नहीं होते। तो इस वक्त मौजूद हैं। सबसे पहले तो हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं कि कारी साहब ने हमें टाइम दिया। तो आइए इनसे मिलते हैं और इनसे थोड़ी मालूमात लेते हैं और आप तक पहुँचाते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। कारी साहब, सबसे पहले तो आप अपना तारुफ करवा दें। मेरा नाम सलीम और रशीद है। मेरा घर मौज़ा बकापुर, हतेजी, तहसील अहमदपुर, ज़िला बहावलपुर में है और मेरी उम्र तकरीबन 31 साल है। मैं 8 साल से पढ़ाई मैंने शुरू की थी, तो हिफ्ज़ किया, नाज़रा और गर्दान पढ़ता रहा। उसके बाद मैं कुछ अरसा बहावलपुर में अपना आलिम दीन वाला कोर्स पढ़ता रहा। फिर उसके बाद मैंने 3 साल तजवीद व क़िरात की। फिर मैं 8 साल तक बहावलपुर में पढ़ाता रहा। उसके बाद अब इधर चौथा साल है। जामिया खुलफ़ाए राशिदीन उच्च शरीफ मोहतरम हज़रत मौलाना इब्राहीम साहब का मदरसा है, वहाँ मैं शोबा तजवीद व क़िरात में मुदर्रिस हूँ। मेरे पास तकरीबन हर साल 70 से 80 तक बच्चे आते हैं जो हाफ़िज़ कुरान होते हैं, तो वो साथ तजवीद व क़िरात भी पढ़ते हैं, गर्दान भी करते हैं मेरे पास। अच्छा, माशाल्लाह कारी साहब। अच्छा, ये बताएं कि आप इस शोबे के साथ कितने अरसे से वाबस्ता हैं? मैं इस शोबे में
11 سال سے وابستہ ہوں، تدریس کر رہا ہوں 11 سال سے۔ اچھا ماشاء اللہ، 11 سال سے آپ اس شعبے میں وابستہ ہیں، تو یقیناً آپ کے طلباء کی تعداد بھی کافی ہوگی، تو آپ ان طلباء کے بارے میں بتائیں کہ اب تک آپ سے کتنے طلباء نے یہ تعلیم حاصل کی ہے؟ تقریباً 1000 سے بھی زیادہ ہو چکے ہیں ماشاءاللہ، ہر سال جو فارغ ہو جاتے ہیں سند یافتہ۔ سند یافتہ یعنی 1000 طلباء سے بھی اوپر ہیں۔ اچھا اگر سب یہ بتائیں کہ سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ اس تجوید کو پڑھنے کے لیے کتنی عمر کا ہونا شرط ہے، حفظ شرط ہے یا نہیں؟ تجوید کے پڑھنے کے لیے حفظ کا ہونا شرط نہیں ہے، جو بھی قرآن پاک سادہ پڑھتے ہیں جیسے، تو ان کے لیے تو ویسے بھی ضروری ہے کہ وہ قرآن پاک کو تجوید کے مطابق ہی پڑھیں، کیونکہ اس میں کچھ لان جلی لان خفی اس طرح کی غلطیاں ہو جاتی ہیں تو معنی بدل جاتا ہے، تو اس کا ثواب ہی نہیں ملتا۔ یہ بتائیں کہ یہ شعبہ تجوید کتنے عرصے کے اندر مکمل ہو جاتا ہے، اور دوسرا یہ آپ طلباء کو جو یہ ناممکن کو ممکن کر کے آتے ہیں، مقابلوں کے اندر پوزیشنیں لے کے آتے ہیں، آپ مقابلے کے لیے ان کو کیسے تیار کرتے ہیں؟ تجوید 2 سال میں مکمل ہو جاتی ہے۔ جو حافظ قرآن بچے ہوتے ہیں، وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے تحت بھی ان کا نصاب 2 سال کا بنا ہوا ہے، تو جو حافظ بچے ہوتے ہیں تو وہ تجوید بھی مکمل کر جاتے ہیں 2 سال میں، گردان بھی مکمل کر لیتے ہیں۔ باقی جو مقابلوں میں ہم بچوں کو تیار کرتے ہیں، تو بچے جو اچھا پڑھنے والے ہوتے ہیں، منزلیں ان کی اچھی ہوتی ہیں، یاد ہو جاتی ہیں، تو ان کو ہم حجازی لہجوں میں، عربی لہجوں میں ان کو ہم بار بار پریکٹس کرا کے، ان لہجوں کی مشقیں کرا کے ہم ان کو پھر ان میدان تک لے آتے ہیں۔ اجازت ہو تو ہم آپ کے بچوں سے بھی کچھ پوچھنا چاہتے ہیں۔ ہاں پوچھ لیں ہمارے بچوں سے بھی کچھ۔ تو آئیے ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت یہ ہمارے ساتھ مستقبل کا ہیرا، میں کہوں تو اس میں کوئی کمی نہیں ہوگی، یہ ہمارے مستقبل کا ہیرا بھی ہیں، اور یہ ہمارے مستقبل کے لیے ایک عظیم نمونہ پیش کرنے والے طلباء کرام بیٹھے ہیں۔ ہم ان سے سوالات کرتے ہیں کہ انہوں نے کس طرح اپنے اساتذہ کا اور مدرسے کا جو ہے نام روشن کیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام محمد حامد ہے۔ محمد حامد صاحب، آپ کس مدرسہ کے اندر پڑھتے ہیں؟ میں مدرسہ تعلیم القرآن خلفائے راشدین میں پڑھتا ہوں۔ اور اس مدرسہ کے کوئی محتمم صاحب، ان کا نام؟ محتمم کا نام مولانا محمد ابراہیم صاحب۔ مولانا محمد ابراہیم صاحب، ماشاء اللہ۔ یہ بتاؤ کہ آپ نے جس مقابلے کے اندر آپ نے یہ حصہ لیا ہے، آپ نے ان کی تیاری، پڑھنے والے اپنے اساتذہ کا نام پیش کریں۔ پڑھانے والے ہیں قاری محمد سلیم الرشید صاحب۔ یہ بتائیں کہ آپ نے پوزیشن ابھی لی ہے یا اس سے پہلے بھی آپ نے کبھی لی ہے، اور اب بھی لی ہے تو اس کون سے مقابلے کے اندر آپ نے کون سی پوزیشن لی ہے؟ جی میں نے پچھلے سال میں نے جوتوئی تحصیل میں دوسری پوزیشن لی تھی، اور اب اسی سال میں بھی استاد جی نے ہمیں تیار کیا ہے، اور جامعہ اسد بن زرارہ میں مسابقہ برائے کامل الحفظ القرآن مع تجوید میں ماشاءاللہ میں نے دوسری پوزیشن حاصل کی ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے، ماں باپ کی دعاؤں سے میں نے دوسری پوزیشن حاصل کی۔ قاری محمد حامد صاحب، ماشاءاللہ بہت آپ نے اچھا ہمارے ساتھ دیا ہے، تو آپ تھوڑا سا ہمیں تلاوت قرآن پاک سنا دیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا ناظرین، یہ ہمارے ساتھ دوسرے بھی قاری صاحب موجود ہیں، ہم اس سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قاری صاحب،
محمد محسن. میں نے 6ٹھی پوزیشن حاصل کی ہے. اچھا ماشاء اللہ. ناظرین آپ تھے یہ صاحب بھی ہیرے جو ان کا سرمایہ ہیں، تو ہم ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت سے ہمیں ٹائم دیا ہے اپنا، اور انہوں نے معاون رہے ہیں ہماری ویڈیو کے اندر. سے شکریہ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو مزید اور مدد دگنی رات چگنی جو ہے ترقی